किस तरह से आप देख रहे हैं सदर मुमलिकत के दस्तखत के बाद बाकायदा तौर पर अब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर पर अमल दरामद शुरू हो गया है और जस्टिस मुनीब अख्तर को निकाल दिया गया है और जस्टिस अमीनुद्दीन खान को कमेटी में शामिल कर दिया गया है, क्या फ़र्क पड़ेगा इससे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बतौर एक कानून के तालिब इल्म के मैं ये कहूँगा कि बहुत अफसोसनाक सिचुएशन है कि अभी पार्लियामान का सेशन ख़त्म हुआ है। अगर कोई कानून साजी करनी थी तो पार्लियामान के आगे करनी चाहिए थी, जब ये सारे मामलात पहले ही ज़ेर बहस हैं कि सियासी वजूहात की वजह से बेंच फिक्सिंग, सुप्रीम कोर्ट की स्टैकिंग या नए कोर्ट की तश्कील देने की बातें हो रही हैं। तो इस तनाजुर में जब हम देखें कि एक दिन के अंदर ही फ़ौरन इन्होंने अमेंडमेंट्स ला के अपना ही एक जो प्रोसीजर का लॉ था उसको बदल दिया और उसके फ़ौरन चंद घंटे बाद अब हमने ये भी देखा है कि सुप्रीम कोर्ट ने अलामिया जारी करके जो नंबर 4 पे जज थे उनको उसका मेंबर बना दिया है और जस्टिस मुनीब अख्तर को उसमें से निकाल दिया गया है। तो ये अफसोसनाक है। इससे तो तासुर आवाम को और जितने वकला हैं जो कानून व इंसाफ के इससे मुंसलिक हैं उन सबको यही जा रहा है कि अपनी मर्ज़ी के आप बेंच तश्कील देना चाहते हैं और अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले कराना चाहते हैं। तो ये अफसोसनाक है, ये इस तरह होना नहीं चाहिए था। अगर इस तरह से नहीं होना चाहिए तो फिर ये प्रोसीजर किस तरह से होना चाहिए, किस तरह से फॉलो होना चाहिए था? और आपने तासुर की बात की, तासुर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यही कह रही है, बानी पीटीआई भी यही कह रहे हैं कि ये अदलिया की जो आज़ादी है उसको चैलेंज करना चाहती है गवर्नमेंट और इत्तेहादी जमात। बिल्कुल, और ऐसे ही है। और जहाँ तक ये मौजूदा चीफ जस्टिस की बात है जिनकी मियाद अगले महीने ख़त्म हो रही है, कि ये ख़ुद कहते रहे हैं अपने फ़ैसलों के अंदर और रिमार्क्स देते रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास लामहदूद किस्म की पावर्स नहीं होनी चाहिए। सो उसी के बाद जब ये एक रूल्स आए थे और तो इसमें यह कहा गया कि चीफ जस्टिस के अलावा 2 और मेंबरान मौजूद होंगे। आज का जो ऑर्डिनेंस आया है जिसको सुप्रीम कोर्ट ने फिर अमली जामा भी दे दिया है फ़ौरन, उसमें उन्होंने तीसरा मेंबर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को ही जवाबदेही दे दी है लगाने की, जिसकी वजह से हमने जस्टिस अमीनुद्दीन की उसमें तकर्री का नोटिफिकेशन देखा है। तो ये तो जो बातें करते रहे हैं उसके बिल्कुल बरखिलाफ़ है सारी सिचुएशन। और ये जो जमातें बात करती हैं कि ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज़ करेंगे, रूल ऑफ़ लॉ की बात करती हैं, आम लोगों को इंसाफ देने की बात करती हैं, उससे तो इसमें कोई चीज़ नहीं लगती। ये तो यही लग रहा है कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का बेंच है, आगे मिलिट्री कोर्ट्स का केसेस चल रहे हैं, बाकी जो सारे मामलात हैं, रिज़र्व सीट्स के मामलात हैं, तो लग यही रहा है कि कल को कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स ये लेके आते हैं या स्पीकर नेशनल असेंबली ने जो इलेक्शन कमीशन को एक गलत लेटर लिख दिया है कि किस जमात की कितनी सीटें हैं और उसके मुताबिक रिज़र्व सीट देनी चाहिए। जब ये मामलात सुप्रीम कोर्ट के आगे आएंगे तो अब चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो इस वक्त मौजूदा हैं वो अपनी मर्ज़ी के तीसरे मेंबर के साथ मिलकर बेंच तश्कील दे देंगे। तो ये अफसोसनाक है। यही तासुर मुझे नहीं, आप इस वक्त वकला से पूछ लें, वकला तंजीमों से पूछ लें, तो उनको ये तासुर आ रहा है। मैं उस तासुर की तर्जुमानी कर रहा हूँ इस वक्त आपके टीवी चैनल पे बैठ के। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों मुज़ाकरात नहीं चाहती है? जिस तरह से अभी अखुनज़ादा साहब भी कह रहे हैं कि इस्लाहात बहुत ज़रूरी हैं और उसके लिए मिल बैठना ज़रूरी है, एक पेज पे होना ज़रूरी है। ये बातें तो बहुत अच्छी कर रहे हैं जी, लेकिन इनकी जमात की आप चीज़ देख लें कि मुशावरत ऐसे होती है कि वज़ीर कानून ख़ुद कह रहे हैं एक इतवार के दिन जब ये पार्लियामान में आइनी तरमीम ला के आइन का खदोखाली बदलने जा रहे थे तो वो कह रहे हैं कि जी मुझे अब मुसवदा मिल गया। सो बात तो ये है कि उन्होंने आज तक फॉर्मली ड्राफ्ट हमारे सामने रखा भी नहीं है, किसी के आगे नहीं रखा। कानून साजी और वो भी आइनी तरमीम इस तरह हवा में तो नहीं हो सकती, रात की तारीकी में बिल्कुल नहीं हो सकती। आइन पाकिस्तान का बुनियादी कानून है और सुप्रीम है, आइन सुप्रीम है, पार्लियामान भी सुप्रीम नहीं है। सो आइन को बदलने के लिए ये मुशावरत करना चाहते हैं। तो फिर ये देखें, इनके चेयरमैन जो हैं कल टीवी चैनल्स पे आके ये भी कह रहे थे कि जी मैंने मौलाना साहब के कहने पे आर्टिकल 8 की जो अमेंडमेंट होने जा रही थी हुकूमत की तरफ से मैंने वो निकलवा दी। अब हमें तो ये भी नहीं पता आर्टिकल 8 फंडामेंटल राइट से डील करता है, उसमें क्या अमेंडमेंट होने जा रही थी। जो ड्राफ्ट सर्कुलेट कर रहा है इस वक्त सोशल मीडिया पे लोगों के पास, क्या वो सही ड्राफ्ट है भी कि नहीं है? तो ये बात अच्छी करते हैं, ये नैब की, ये अकाउंटेबिलिटी के इदारे की एक बात कर रहे हैं कि सबकी, जज जर्नल समेत, सियासतदानों समेत सबकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। तो नैब तरमीम तो इन्होंने ही की हैं, हमारे चेयरमैन ने तो उनको चैलेंज किया कोर्ट्स में कि आप ये जो तरमीम करने जा रहे हैं उसका मुझे ज़ाती हद तक तो फ़ायदा होगा, लेकिन आप उस निज़ाम को कमज़ोर कर रहे हैं। तो ये तो एक तरफ बात कुछ करते हैं, लेकिन इनसे मुराद मेरी इनकी पार्टी की या हुकूमत की है
کہ یہ بات کچھ کرتے ہیں اور اصل میں ان کے ایکشنز کچھ اور ہیں جو آپ سب کے سامنے ہیں، قوم کے سامنے ہیں. لیکن پاکستان تحریک انصاف کا موقف بھی ہم لے لیتے ہیں. بیرسٹر تیمور ملک صاحب یہ بتائیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کو بھی یہی گلہ ہے کہ ہمارے ساتھ شیئر نہیں کیا گیا مسودہ، اور کیا اب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی ایک مسودہ تیار ہوگا؟ دیکھیں، ہمیں صرف یہ گلہ نہیں ہے کہ ہم سے شیئر نہیں کیا گیا، ہمیں یہ گلہ ہے کہ جس طریقے سے یہ کارروائی کرنے کی کوشش کرتے رہے ہیں اور کر رہے ہیں. ایک چھٹی کے دن رات 12 بجے تک ایک ایوان میں پارلیمان کا مذاق اڑایا گیا، اور کس طرح، اور یہ بالکل یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کی جماعت حصہ نہیں ہے. انہی کے صدر ہیں جنہوں نے آج کابینہ کی منظوری کے چند گھنٹوں کے اندر اس آرڈیننس کو، پریکٹس اینڈ پروسیجر لاء کو آرڈیننس کی شکل میں اپروو کیا. ان کے سارے پارلیمان کے ممبر جو ہیں اس اتوار کے دن وہاں موجود تھے. ان میں سے کئی وہ کہتے رہے کہ ہم نے ڈرافٹ دیکھا نہیں ہے، انہیں پتہ ہی نہیں تھا. تو کیسے قانون ساز اسمبلی ہے یہ، کیسے قانون بنانے والے ہیں، عوام کے نمائندے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں اور وہ کیا قانون سازی کرنے جا رہے ہیں. ہمیں اس سارے طریقہ کار کے اوپر جو ہیں خدشات ہیں، اعتراض ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ عوام کی نمائندگی ایک عوام کا منتخب ایوان جو ہے وہ کرے. اب یہ بانی پی ٹی آئی جو آپ کے بانی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہر چیز کا، ہر ایونٹ کا ایک کانٹیکسٹ ہوتا ہے، اور یہ اس تناظر میں کیا جا رہا ہے کہ یہ عدلیہ کو دبانا چاہتے ہیں. یہ عدلیہ کو صرف دبانا نہیں چاہتے، عدلیہ کی آزادی چھیننا چاہتے ہیں. پاکستان میں یہ ہم باقی جگہ بھی کہہ چکے ہیں کہ یہ کمپیریزن کر رہے ہیں سول لاء کنٹریز کے ساتھ، جس طرح یورپ کی کنٹریز ہیں. پاکستان ایک کامن لاء کنٹری ہے، جس طرح یونائٹڈ کنگڈم ہے، انگلینڈ ہے، اور وہاں پہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ الگ نہیں ہوتے ہیں. یہ ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنا کے وہاں کے ججز کی 3 سال کی مدت ملازمت سپریم کورٹ سے زیادہ رکھنا چاہتے ہیں. بڑا کلیئر ہے کہ یہ موجودہ چیف جسٹس کو وہاں لے کے جانا چاہتے ہیں، اور اس کی تعیناتی وزیر اعظم یا صدر خود کرنا چاہتے ہیں. تو آزادی عدلیہ جو ہے اس کے اوپر سلب لگانا چاہتے ہیں. سپریم کورٹ کو یہ چاہتے ہیں کہ وہ مزید سپریم رہے ہی نہ، ساری جو اصل پاورز ہیں وہ اٹھا کے آپ نئے کورٹ میں ڈال دیں جو اپنے من پسند کے آپ نے 5 ججز سے تعیناتی کریں. تو یہ سارا طریقہ کار غلط ہے. جلدی کیا ہے؟ اخونزادہ صاحب نے ابھی بات کی 18ویں ترمیم کی، تو جہاں تک ہمیں یاد پڑتا ہے 18ویں ترمیم میں شاید 10 مہینے مشاورت ہوئی تھی. تو 10 مہینے یہاں یہ 10 دن میں وہ کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں بغیر ڈرافٹ دکھائے، بغیر ڈیبیٹ کرائے. تو یہ تو طریقہ کار، ہم عوام کے نمائندے ہیں، سب سے بڑی جماعت ہیں، جتنے ووٹ ملے ان کے فارم 47 کے مطابق بھی ہمیں سب سے زیادہ ووٹ ملے، ہماری سیٹیں بھی زیادہ ہیں. تو یہ بالکل ہم عوام کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، ہم قانون اور انصاف کی بات کرتے ہیں. تو یہ سب طریقہ غلط ہے اور ان کو بھی کھڑا ہونا چاہیے. انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ چلیں ٹھیک ہے، آپ نے ترمیم لے کے آنی ہے، آپ ضرور لے کے آئیں، شوق سے لے کے آئیں. اپوزیشن کو تو چلیں آپ نے نہیں دکھائی، شیئر نہیں کیا مسودہ، لیکن پیپلز پارٹی اور جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کے ساتھ بھی شیئر نہیں کیا گیا. اخونزادہ صاحب آپ کیا کہیں گے، آخر وجہ کیا ہے کہ حکومت جو ہے وہ ترامیم اچانک سے لے آئی اور وہ کہہ رہی ہے کہ امپلیمنٹ بھی ہو جائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آج ایک اہم ملاقات بھی ہوئی ہے نواز شریف اور شہباز شریف صاحب کی، کچھ دیگر سینئر رہنما بھی موجود تھے. تو کیا اس کو ری تھنک کیا جا رہا ہے کہ کچھ تبدیلی لائی جائے، اس میں سوچ بچار کی جائے؟ دیکھیں، میں حکومت کا ترجمان نہیں ہوں، نہ مسلم لیگ کا ترجمان ہوں. وہ تو آپ ان کے لیے کوئی مسلم لیگ کا لے لے جو مسلم لیگ سے یا حکومت سے جی سر، جو آپ سوالات سے پیپلز پارٹی کا موقف جاننا چاہوں گی کہ وجہ کیا ہے، آخر آپ کو کیا پیپلز لگتا ہے؟ پارٹی کا موقف آپ کو پیش کر رہا ہوں. تیمور صاحب جو سوالات حکومت سے پوچھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے حکومت کا کوئی نمائندہ یا مسلم لیگ کا کوئی نمائندہ بلا لے. لیکن تیمور صاحب مجھے یہ بتائے کہ ان کے دور میں قانون سازی کس طرح ہوتے تھے، آرڈیننس کس طرح آ جاتے تھے. ایک فیکٹری لگائی تھی پریزیڈنسی میں جو اس میں آرڈیننس آتے تھے، 40-50 قانون ایک ساتھ میں پاس کرتے تھے جو ان کے پاس اکثریت بھی نہیں ہوتا تھا. شور شرابہ کر کے اور نعرے لگا کے اور اس طریقے سے یہ لوگ قانون سازی کرتے تھے جو کہ نہیں کرنا چاہیے. ہم پیپلز پارٹی تو اس چیز پہ قائل ہے، ہم تو نہ کسی کو اندر کرنا چاہتے ہیں نہ کسی کو باہر کرنا چاہتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے جو عدلیہ ہے یا تو یہ تسلیم کرے کہ یہ شاندار عدلیہ ہے، اس کا ریٹنگ جو ہے دنیا میں بہت بہتر ہے.